अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आपने देखा कि सर्दी के महीने में गर्मा गर्म पीडीएम के जलसे, जिसमें काफी दिनों से हमारी न्यूज को, हमारी अपडेट्स को गरमाया हुआ था। कल जी जिस दिन का इंतजार था, 13 दिसंबर का ये जलसा मीनार पाकिस्तान पे हुआ, जिसको दोनों ही तरफ से यानी अगर आप पीडीएम की 11 जमातों को कहें तो वो कहते हैं जी बड़ा कामयाब जलसा था, और हालांकि इसमें एसओपीज और चीजों का ध्यान नहीं रखा गया। दूसरी तरफ पीटीआई के हुकूमत के नुमाइंदेगान कहते हैं कि जी बड़ा पैथेटिक टर्न आउट था और ये बड़ी एक नाकाम कोशिश रही है। दोनों ही जावियों से इसको जरा देखते हैं। सबसे पहले आपको सुनवाते हैं कि मरियम नवाज साहिबा जिसको लीड कर रही थी एंड ऑफ कोर्स उनको बड़ी उम्मीदें वाबस्ता थी पीडीएम के जलसे से, उनका क्या कहना था और उन्होंने इस जलसे में पहुंचकर क्या बातें की। खुसूसन उन्होंने हुकूमत को कहा जी कि अब जो मुज़ाकरात का, राब्तों का वक्त था वो खत्म हो गया है, फोन करने बंद कर दें। इनको कौन फोन कर रहा है, इसकी क्या डिटेल्स हैं, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। जी जनाब, वादे लिए गए और कहा गया कि अगर हम निकलेंगे और इस्लामाबाद का रुख करेंगे और जितने भी दिन का ये धरना होगा, क्या आप हमारा साथ देंगे या नहीं। इस पे वजीर आजम इमरान खान साहब का क्या कहना है। उनकी ट्वीट ने ये वाजे कर दिया कि वो इस कोशिश को नाकाम समझते हैं। आइए दिखाते हैं इसी हवाले से एक रिपोर्ट आपको। जी जनाब, ये ट्वीट थी, पैथेटिक पीडीएम स्पेंड सो मच मनी, टाइम एंड एफर्ट। उन्होंने कहा कि जी चाहे कुछ कर लीजिए, एनआरओ नहीं मिलेगा। लेकिन दूसरी तरफ पीडीएम के जलसे में जैसे आपने देखा, मरियम नवाज साहिबा का कहना था कि गिरती हुई दीवार है और इसको आखिरी धक्का देना है। दूसरी तरफ धक्कम पेली की बात की जाए तो एसओपीज बिल्कुल फॉलो नहीं हुए। कई जो नुमाइंदेगान थे बेचारे, मिनिस्टर्स, और बल्कि मिनिस्टर्स क्या कहूं मैं उनको, मेंबर्स ऑफ द पार्लियामेंट, उनको काफी धक्कम पेली हुई और बदनजमी का शिकार बहरहाल ये जलसा रहा। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं अली जैदी साहब, पीटीआई के नुमाइंदे हैं। ऑफ कोर्स वी आल्सो हैव सीनियर जर्नलिस्ट मंसूर अली खान एंड सहर साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करते हुए। सबसे पहले अगर अली आपसे गुफ्तगू का आगाज करूं, किस तरह देखते हैं पीडीएम के इस जलसे को। मरियम नवाज साहिबा ने तो कहा है कि गिरती हुई हुकूमत है जी और अब उनको फोन करने बंद कर दिए जाएं। आपकी तरफ से कौन राब्ते कर रहा है पीएमएलएन से? ख्वाब देख रही है मेरे ख्याल में, पता नहीं मुझे तुम्हें पता कौन फोन कर रहे हैं। हमने तो किसी ने फोन नहीं किया, नॉट टू माई नॉलेज। ओके, एक चीज छोड़ के मुझे घर निकलता नहीं है। बाकी जो मर्जी बोलती है वो मतलब मुल्क का चमोरी हरा के दीवार में घर मारना चाहती हूँ। I can take it too seriously from the word go. But Ali, the point is कि this is a corona situation. हम लोग एक सख्त तरीन लहर में हैं। कल भी 72 लोगों को लुकमा अजल बना गया ये वबा। क्या समझते हैं आप? अभी इस्लामाबाद रुख कर रहे हैं, कल भी एसओपीज फॉलो नहीं हुए, रिट ऑफ द गवर्नमेंट कहीं नजर आएगी इस हवाले से? देखिए दो तीन चीजें हैं इस पर। अब मैं खुद कोरोना से उठा हूँ, आपको पता है, क्वाइट काफी आपको यू हैव टू बी वेरी केयरफुल। किसी को कुछ अफेक्ट नहीं करता, किसी को खुदा खास पेटे में जाता है और किसी को करता है अफेक्ट, बट यू हैव टू मैनेज इट। अल्लाह ने करके अल्लाह ने बचाया। हमारे काफी रोज जानने वाले, रोज खबर आती है कि किसी न किसी एक जानने वाले को कोई कोरोना का शिकार होगी। मैं तो मुझे समझ में नहीं आती कि ये अवाम लीडरशिप का काम होता है सही रुख में डालना, लीड करना, एक्शन में। कौन सी लीडरशिप है? 11 जमातों की तो ये कितने लेके जा रहे हैं? मतलब इनका सिर्फ एक ही डिमांड है, दे दो, और है क्या तो माफ कर दो। मतलब इनकी अभी तो कोई लेजिटिमेट बात नहीं, इस्तीफा देंगे, इस्तीफा नहीं देंगे, ये ले लो इस्तीफा, ये वापस दे रहे, ऑल कंफ्यूजन। अच्छा, let's find out if other journalists and our fraternity sees any order in this chaos. मंसूर, आप कैसे देखते हैं इस जलसे को, जिसको हुकूमती नुमाइंदेगान तो कहते हैं कि बिल्कुल ही नाकाम था, लेकिन पीडीएम इसको अपनी एक बहुत बड़ी कामयाबी मानती है। कैसे देख रहे हैं इसको? बहुत शुक्रिया एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल योर व्यूअर्स। सबसे पहली बात ये कि मैंने तकरीबन कोई 7 घंटे उस जलसा गाह के अंदर गुजारे और स्टेज के ऊपर खड़े होकर ही वो पूरा टाइम मैंने गुजारा। जो चीज हुकूमत कह रही है और जो चीज पीडीएम कह रही है, आई थिंक दोनों ही कुछ एक्सट्रीम एंड्स के ऊपर जा रहे हैं। जहां पे हुकूमत कहती है कि जनाब 5 से 10 हजार लोग थे, और दूसरी जानिब अगर पीडीएम कहती है कि जी 1 लाख लोग थे, तो दोनों ही बहुत एक्सट्रीम पोजिशन ले रहे हैं। आई फिगर की ये नंबर जो है दिस वाज समवेयर बिटवीन 25 to 40,000। ओके, ये परफॉर्मेंस थी इस जलसे की। और अगर 11 जमाती इत्तेहाद के हवाले से वाकई अगर बात की जाए तो दिस वाज नॉट अ वेरी गुड परफॉर्मेंस, क्योंकि अगर इतनी ज्यादा जमातें हों
تو ہم لوگ ایکسپیکٹ کرنا چاہیے کہ 1 لاکھ سے تو اوپر لوگ ہونے چاہیے تھے، لیکن وہ نہیں تھے. اور اس کی وجہ آپ کیا دیکھتے ہیں منصور؟ سوری ٹو انٹرپٹ یو دیر، کیونکہ پی ڈی ایم کے نمائندگان کا کہنا ہے کہ رکاوٹیں حائل کی گئی، پوری کی پوری ریاست کی جو مشینری تھی وہ اس جلسے کو ناکام بنانے میں لگی ہوئی تھی. کیا آپ اس کو مانتے ہیں؟ دس از ایبسولوٹلی انٹرو. لاہور کے اندر کسی قسم کی ان کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں تھی، نہ کہیں میں کنٹینر لگائے گئے، نہ ان کے رستے روکے گئے، نہ گرفتاریاں کی گئی. لاہور کے انٹری اور ایگزٹ پوائنٹس جو ہیں وہ کھلے ہوئے تھے. میرے خیال میں کسی نے پہلی دفعہ پنجاب حکومت کو بہت اچھی تجویز دی تھی. 2 دن پہلے یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ ایک کی راہ میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی جائے گی. تو جو بھی پرفارمنس تھی پی ڈی ایم کی، اس میں حکومت کا کوئی عمل دخل نہیں تھا. ان کو کلیئر کٹ اجازت تھی. اس اجازت کے باوجود انہوں نے یہ ایسی پرفارمنس دکھائی ہے. تو میرا نہیں خیال فی الحال حکومت کو یا عمران خان صاحب کو جو ہے کسی قسم کی کوئی پریشانی آنی چاہیے. صحیح. اچھا، یہی بات میں سحر کی طرف لے کے چلتی ہوں. سحر، کیا سمجھتی ہیں آپ کہ بدنظمی کا شکار کئی جگہ یہ جلسہ رہا؟ ہم نے دیکھا کہ سٹیج پہ جانے کے لیے بڑی مشکلات تھی، سیڑھی کو آفٹر آل ہٹا دیا گیا، دھکم پیل تھی، کئی ایم پی ایس کو دھکے پڑے، خواتین کے ساتھ بدسلوکی ہوئی. ہم نے دیکھا کہ جو میل ممبرز تھے، جو لوگ ان کو سپورٹ کرنے والے تھے، وہ خواتین کے انکلوژر میں چلے گئے. پھر ایاز صادق صاحب کے گھر کے سامنے بڑی ایک بدنظمی تھی جس میں لوگوں نے کہا کہ جی پی ایم ایل این اور جیالوں کے بیچ میں جو سپورٹرز تھے ان کے بیچ میں تھوڑے سے وہ گتھم گتھا رہے. کیسے دیکھتی ہیں کل کے جلسے کو آپ؟ لیکن سدھا، یہ تو میں نہیں کہوں گی کہ بہت اسموتھ سیلنگ تھی. ہم نے یہ دیکھا کہ جی بٹ کڑائی پہ بھی مقدمے بنے، اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ڈی جے بٹ پہ بھی مقدمے بنے اور ان کی گرفتاریاں ہوئی. یعنی تندور پکوڑے ہر چیز کی گرفتاریاں ہوئی، کرسیوں کی گرفتاریاں ہوئی، شامیانوں کی گرفتاریاں ہوئی، دہشت گردی کے جو ہے وہ الرٹس نکلے. تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی حکومت نے بالکل آخری ٹائم پہ آپ یہ کہیں کہ جی اگر انہوں نے جلوسوں کو نہیں روکا، لیکن جو ایک پروسیس تھا کہ آپ ایک جلسے کے انتظامات کرتے ہیں اس کے اندر یقیناً رکھنا ڈلا رہا. اور اس طرح کے حکومت ایک تاثر دیتی رہی کہ ہم مقدمے بنائیں گے، ہم ایف آئی آر کٹوائیں گے، اور آخری دن جب انتظامات ہوتے ہیں تو یقیناً انتظامات کے اندر کمی بیشی رہ جاتی ہے. لیکن میں اس وقت یہاں پہ جو چیز امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو نریٹو بلڈ ہو رہا ہے، جو نریٹو بلڈ ہو رہا ہے، جو آوازیں اب پنجاب سے آ رہی ہیں، those are very alarming. ان آوازوں کو سننے کی ضرورت ہے. جلسہ ناکام ہو گیا لیکن آج ترجمانوں کی میٹنگ وزیر اعظم نے بلا لی. جلسہ ناکام ہو گیا لیکن تمام وزراء اور وزیر اعظم صاحب چاہے وہ کتوں کے ساتھ تصویریں بنا رہے تھے اور یہ میسج دے رہے تھے کہ کچھ نصیب ایسے ہیں جن کو پیٹ بھر کے کھانا ملتا ہے، اور ان کو عوام کے مسائل کی کوئی فکر نہیں ہے، وہ چھٹی والا دن اپنا گزار رہے، لیکن وہ کرسیاں گنتے رہے، جلسہ دیکھتے رہے. تو بات یہ ہے کہ جہاں آپ کی پریشانی کا یہ عالم ہو وہاں پہ اس کا مطلب ہے کہ جلسہ کامیاب تھا، جلسے کا میسج پہنچ گیا ہے، ایک پبلک اوپینین بلڈ ہو رہا ہے، اور ایک بہت واضح پیغام ہے کہ تمام ادارے اپنے اپنے آئینی دائرہ کار میں رہ کے کام کریں. لیکن سحر، آپ نہیں سمجھتی ہیں کہ جو پبلک ایجوٹیشن ہوتی ہے، ایک طرف آپ نیریٹو کی طرف اشارہ کر رہی ہیں، لیکن یہ بڑا ایگزاسٹیبل کرنسی ہے جہاں پہ دیکھیں ہم نے سنا کہ مریم نواز صاحبہ ان سے وعدہ تو لے رہی تھی کہ جتنے دن بیٹھنا پڑے، لیکن سردی میں، سخت سردی میں اپنے شہر جو ان کا کہا جاتا ہے کہ جہاں پہ تخت ہے ان کا، لاہور میں وہ اتنے زیادہ لوگوں کو نکالنے میں ناکام رہی. آپ کو لگتا ہے کہ دس مومنٹم از آلسو سپورٹنگ دا narrative that she is trying to build؟ بلکہ یہ سوال علی آپ کی طرف لے کے آتی ہوں. منصور نے بھی ابھی کہا کہ حکومت کو اس وقت پریشانی کسی چیز کی نہیں ہونی چاہیے جس طرح یہ چل رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اسلام آباد کے لیے جو ابھی اگلا پڑاؤ اپنا یہ اناؤنس کر چکے ہیں that will be worrisome for the present government؟ ہمارے لیے کوئی پریشانی نہیں، نہ پہلے تھی نہ ابھی ہے. آپ کو پتا ہے کہ گورنمنٹ بھی آپ لیڈرشپ ہوتی، آپ مجھے تو نہیں دیکھنے کی بھی شوز میں ان سے ڈرتے ہوئے یا کوئی، میں تو ایکچولی یہ تو میرے لیے بڑی انٹرٹینمنٹ تھی. اس کے لوگوں کے بیان اتنے کنفیوژن تھے اور وہ جو گڈ کامیڈی شو، تو میں تو دیکھ نہیں رہا تھا، لیکن وہ سوشل میڈیا کے اوپر وہ اتنی اچھی نیوز اور چھوٹے چھوٹے کلپس جو دیکھ رہے تھے وہ سمجھ آ رہی تھی کہ یہ مطلب کوئی ڈائریکشن نہیں ہے، ایک ڈائریکشن ایک چیز علی آپ کی بات سے جس کا لیڈ ایک آدمی میسکوریٹنگ وہ کر رہا ہے ایز اے ریلیجیس لیڈر کتنے سالوں سے فضل الرحمان، اگر وہ صدر ہے ادھر نواز شریف بیٹھ کے کبھی فوج کو گالیاں بکتا ہے، کبھی
کبھی وہ جوڈیشری کے خلاف باتیں کر رہا ہے, کبھی اسٹیبلشمنٹ کو بول رہا ہے, کبھی پروسیس کو بول رہا ہے. جس پروسیس اچھا علی, ہر دفعہ پی ڈی ایم کے جلسے میں کوئی نہ کوئی مس فائر ہو جاتا ہے. کل ہم نے دیکھا کہ لاہور کے جلسے میں اچک زئی صاحب کی ایک اسٹیٹمنٹ نے پورے ماحول کو گرمائے رکھا اور لوگوں نے کافی اس پہ تشویش کا اظہار کیا. آئیے آپ کو سنواتے ہیں یہ اسٹیٹمنٹ جو اچک زئی صاحب نے پی ڈی ایم کے جلسے میں مینار پاکستان پہ دیا. لیٹس ٹیک اے لک ایٹ دس. اچھا جی, یہ کچھ نیا ہی ہسٹری لیسن تھا اور اس میں ڈائیگریس کیوں کر گئی ابھی تک کسی کو نہیں پتا. منصور, یور ریسپانس ٹو دس اسٹیٹمنٹ, اٹ واز ویری ارریسپانسبل, لیکن اس کے بعد مجھے لگا ایک اسٹریم آف ارریسپانسبلٹی آئی حکومت کے نمائندوں کی طرف سے بھی. اس کی جس طرح انہوں نے اس کو میرے خیال میں پولیٹیسائز کر دیا, زیادہ پنجابی, افغانی, پٹھان, یہ سب کچھ مینشن ہونے لگا. وائی آر وی گوئنگ انٹو دیز ڈیوائڈز؟ بات درست کیا. آئی تھنک جو سب سے بڑا بلنڈر ہوتا ہے کسی بھی ایونٹ کے حوالے سے وہ یہ ہوتا ہے سیئنگ دا رانگ تھنگ ایٹ دا رانگ ٹائم ایٹ دا رانگ پلیس. یس. اور میرے خیال میں ان کے پی ڈی ایم کے جتنے بھی 11 لیڈر ہیں انہوں نے کئی موقعوں کے اوپر اس طرح کے میسج کیے ہیں اور اس کی ریزن بہت بڑی یہ ہے کہ اٹس این ان نیچرل الائنس. آپ کو ایک جگہ پاکستان پیپلز پارٹی کا لبرل لیفٹ بھی نظر آتا ہے, آپ کو ایک جگہ پہ مولانا فضل الرحمان کا ایکسٹریم رائٹ بھی نظر آتا ہے, مسلم لیگ نون کا آپ کو سینٹر رائٹ بھی نظر آتا ہے. اس کے بعد اگر آپ لسانی بنیادوں پہ دیکھ لیں تو بلوچستان سینٹرک جماعتیں بھی ہیں, اے ایس پی بھی وہاں پہ موجود ہے. سو اٹس بیسکلی این ان نیچرل الائنس جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اگر آپ کے مسلم لیگ نون کی جانب سے آپ کبھی ایکسپیکٹ کر سکتی ہیں کہ کوئی ان کا کوئی ایسا اسپیکر جو ہے وہ اس قسم کی کوئی بات کرے گا؟ اور جو بات کل ایک اور چیز مس ہوئی ہے وہ خواجہ سعد رفیق صاحب جو ہے وہ بار بار بات یہ کہہ رہے تھے کہ پنجابیوں کو جاننے کی ضرورت ہے, لاہوریوں کو جاننے کی ضرورت ہے. سو بیسکلی اس بنیادوں کے اوپر یہ جو لیکن منصور آپ کو یاد ہے کہ اس پر ریاکشن آتا ہے لوگوں کا. آپ کو یاد ہوگا دین چیف منسٹر شہباز شریف صاحب نے ایک دفعہ اسٹیٹمنٹ دے دی تھی کہ جی میں طالبان کو کہتا ہوں پنجاب سے نکل جائیں, اینڈ پیپل وینٹ ویری اگریسو کہ بھئی یہ پنجاب کیا پورے پاکستان کے لیے آپ کو بات کرنی چاہیے. آج جب یہ بات ہو رہی ہے اینڈ دا پیپل, جس طرح ابھی سحر کہہ رہی تھی کہ پنجاب میں نیریٹو بلڈ ہو رہا ہے, تو وہاں جتنے لوگ وہ اسٹیج شیئر کر رہے تھے کیا ان کے کان کھڑے ہوئے اس اسٹیٹمنٹ پہ, آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیے بالکل. اور دوسری بات امپورٹنٹ یہ ہے کہ ان میں سے جو چند لیڈرز ہیں وہ بے شک اس جلسے کے حوالے سے ہم یہ کہیں کہ اس میں 30,000 35,000 یا 40,000 لوگ تھے جتنے بھی تھے, بٹ فرینکلی اسپیکنگ دیر آر سم لیڈرز ان دس گروپ جن کو شاید اتنا بڑا جلسہ کبھی نصیب ہی نہیں ہو سکتا, اور وہ اگر ایسے پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو کے کوئی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو وہ ایکچولی اپنے قد سے بہت اونچے قد کی جگہ پہ جا کے کھڑے ہو گئے. پی ڈی ایم نے ان کو اتنا بڑا قد دے دیا ہے. اگر آپ مولانا فضل الرحمان کی صرف پوزیشن کو جا کے دیکھیں, مولانا فضل الرحمان جو ہے کتنے ان کے لوگ پارلیمنٹ کے اندر موجود ہیں, ان کی کیا پوزیشن ہے, لیکن اس اتحاد نے ان کو پی ڈی ایم کا سربراہ بنا دیا ہے. اب وہ زندگی میں کبھی نہیں سوچ سکتے تھے کہ وہ کبھی پی ڈی ایم کا سربراہ بن سکتے ہیں. وہ وزیر اعظم کے عہدے کے لیے الیکشن لڑ چکے ہیں. وہ جو ان کی پارٹی کی ڈیموکریٹک پوزیشن ہے اس وقت اس سے بہت بڑی جگہ ان کو آلریڈی مل چکی ہے. اور حیرانگی کی بات یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی جیسی ایکسپیرینس ڈیموکریٹک جماعتیں جو ہیں وہ ان کے پیچھے آگے کھڑی ہو گئی ہیں. تو ان میں سے کئی ایسے لیڈر ہیں وہ سیئنگ دی رانگ تھنگس, اور میرا خیال میں اس کی وجہ سے پی ڈی ایم کی یہ تحریک جو ہے اس کو کافی ویری ویل سیڈ منصور. بلکہ میں پرسنلی سمجھتی ہوں, میں جب ان ساروں کو دیکھتی ہوں, کہ سب سے انکمفرٹیبل پوزیشن مجھے پاکستان پیپلز پارٹی کی لگتی ہے, بیکاز دے آر جسٹ ناٹ دی اپوزیشن, دے آر آلسو ان پاور ان سندھ. سر کیا کہیں گی, کئی جگہ ہمیں لگتا ہے کہ آپ لوگ کافی ٹریپ ہو جاتے ہیں, آپ لوگ کافی کارنرڈ ہیں, دیوار سے لگ جاتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے. ایسی سچویشن میں آپ کیا کہہ سکتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ یا آرمی کے خلاف یا اداروں کے خلاف جب بات کی جاتی ہے پی ٹی ایم کے پلیٹ فارم سے, اٹ لیوز یو لٹل روم ٹو مینوور, اور اس کا آپ کی اپنی سیاست پہ کیا اثر پڑ رہا ہے؟ پہلے تو میں ذرا ایک علی زیدی صاحب کی بات کا جواب دینا چاہوں گی. انہوں نے کہا تو میں نے کہا کہ کل جو کلپس جو چلے تھے وہاں پہ وہ بہت امپورٹنٹ ہے. ہم کیا بات کر رہے ہیں اور کن باتوں کے کلپس جو عمران خان احمد نیازی صاحب کے چلے تھے ان کو دیکھنا اور سمجھنا بھی بہت ضروری ہے کہ وہ کیا کہتے تھے. اور وہ جب کنٹینر پر تھے وہ تو اپنے لیے دلہن ڈھونڈ رہے تھے. تو بات یہ ہے کہ آج کی جو ایشوز ہیں ہمارے, جن پہ آپ کہتے ہیں کہ ہمیں ریزرویشن ہونی چاہیے, آپ کو پتا ہے کہ پیپلز پارٹی کا ڈیموکریسی کو لے کے ایک بہت سالڈ پوزیشن رہی ہے شروع سے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج جس طریقے سے کمپرومائز ہوئی ہے پارلیمنٹ, آج جس طریقے سے انڈرمائن ہوئی ہے ڈیموکریسی, اور جس طریقے سے ہم کانسٹیٹیوشن کو باری باری دیکھتے ہیں کہ اس کو سبوٹاج کیا جاتا ہے, اس کے لیے ایک پوزیشن لینا ضروری ہے. سر وہ تو آپ کی اصولی پوزیشن ہے, اس سے کوئی خائف نہیں ہے, اس سے کوئی انکاری نہیں ہے, لیکن ہم بات کریں اس مس فائرز کی, یہاں پہ پاکستانی اداروں پر اٹیک ہوتا ہے,
اب مسلک کی بات ہونے لگتی ہے, کبھی لسانی بنیادوں پہ لوگوں کو ڈیوائڈ کیا جا رہا ہے. دس از ناٹ پاکستان پیپلز پارٹی اسٹانس, اور ایم آئی رانگ ان دیٹ؟ آپ لوگ کس طرح اس سے امپیکٹ ہوتے ہیں؟ دیکھیں, جہاں تک کہ اداروں کی بات ہے تو ہم تو اس پہ فرم بلیور ہیں کہ تمام اداروں کو اپنے اپنے دائرہ کار میں رہ کے بات کرنی چاہیے, اور وہ بہت ضروری ہے. ایک نہ ایک دن ہمیں یہ کرنا ہوگا. ہاؤ لانگ دس وڈ کنٹینیو کہ کوئی سلیکٹڈ پپیٹس آئے اور ان کو بٹھا دیا جائے, پھر ان کی نالائکی کا دیکھیں نا, یہ صرف بات یہ نہیں ہے کہ ہم یہاں پہ جلسہ کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ آج آپ کی جی ڈی پی -0.4 ہے. بات یہ ہے کہ 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کر کے آنے والے 1 کروڑ 37 لاکھ سے زیادہ لوگ بے روزگار کر چکے ہیں. بات یہ ہے کہ آپ کے آدھی سے زیادہ آبادی سطح غربت سے نیچے ہے. بات یہ ہے کہ آج آپ کی مہنگائی ڈبل ڈیجٹ پہ ہے. بٹ ڈو یو ہیو اے پلان فار دیٹ؟ منصور, یہ سوال میں آپ سے آخری سوال کرنا چاہوں گی بفور آئی ٹیک اے بریک. ڈو یو فیل کہ یہ جو 11 جماعتیں جڑ کر بیٹھی ہیں ایس پی ڈی ایم, جتنے مسائل کا یہاں سحر صاحبہ نے ایک طرح سے احاطہ کھینچا ہے, اس کا کوئی بھی رسپانس ان کے پاس ہے, کوئی لائے عمل ان کے پاس ہے؟ میرے خیال میں یہ ڈے ٹو ڈے بیٹھ کے ان کا پلان بنتا ہے, اور سیریس لیک آف کوآرڈینیشن ہے آپس میں لیڈرز کی تو شاید کوآرڈینیشن ہو رہی ہے, لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ سیکنڈ ڈے لیڈرشپ یا تھرڈ ڈے لیڈرشپ آپس میں کسی قسم کی کوآرڈینیشن یا کوآپریشن کر رہی ہے, آئی ڈونٹ سی دیٹ ہیپننگ. مسلم یونین کے اپنے اندر سے جو میرے پاس خبر آئی ہے وہ یہ ہے کہ ان لوگوں کو روز کے حساب سے انسٹرکشن تو ملتی ہیں. آگے روڈ اب یہ جو ہم ٹاک شوز کے اندر ان سے بار بار پوچھتے ہیں نا, اچھا جی جلسہ ہو گیا, اب آگے بتائیں کیا ہے, تو وہ بیچارے واقعی معصوم ہیں, ان کو نہیں پتا آگے کیا ہے. وہ غلط نہیں کہتے, وہ اس لیے کیونکہ لیڈرز نے ان تک یہ سارا گیم پلان ابھی تک شیئر ہی نہیں کیا ہوا. تو میرے خیال میں بیچاروں سے زیادتی ہوتی ہے سیکنڈری لیڈرشپ کے ساتھ. ان کی واقعی آپس میں کوئی کوآرڈینیشن اور کوئی کوآپریشن نہیں ہے کہ انہوں نے کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ منصور, ہمارے ساتھ موجود ہے سحر کامران پاکستان پیپلز پارٹی اینڈ علی زیدی فرام پی ٹی آئی. آپ لوگوں کی شکریہ. آپ کو چلتے چلتے بریک پہ جانے سے پہلے سنواتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری نے جس طرح کے منصور ابھی کہہ رہے تھے اگلے جلسے کا اعلان تو کر دیا. لانگ مارچ کی باتیں ہو رہی ہیں, اسلام آباد جانے کا ذکر ہو رہا ہے, اور وعدے تو پہلے ہی لیے جا رہے ہیں. لیٹس ٹیک اے لک ایٹ دیٹ, اور اس کے بعد بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف. اچھا جی, بہت سارے ینگسٹرز ہیں جن کو باکسنگ کا بہت زیادہ شوق ہے, اور یقیناً آپ ملنا چاہتے ہیں ہمارے اپنے سٹارز اینڈ ہیروز سے. آج ہمارے پاس موجود ہوں گے ایک ایسے ہی سپر سٹار جو کہ انٹرنیشنل باکسر ہیں اور اے بی ایف ایشین ٹائٹل چیمپئن ہیں. اس سال کی جو انٹرنیشنل رینکنگ ہے اس میں اپنے ٹائٹل کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ کی میں نے ملاقات کرانی ہے ود دا کیپٹن آف آر نیشنل باکسنگ ٹیم, لیکن سب سے پہلے ان کے حوالے سے دکھاتے ہیں آپ کو یہ رپورٹ, اینڈ دین ویل میٹ دیم. اچھا جی, زبردست ان کی پرفارمنس رہی ہے. آئیے آپ کی ملاقات کراتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں دی انٹرنیشنل باکسر اور ایشین ٹائٹل چیمپئن عثمان وزیر. السلام علیکم عثمان. اور آپ ہی کے ساتھ ہیں ہمارے نیشنل باکسنگ ٹیم کے کپتان آصف ہزارہ. السلام علیکم آصف. اینڈ لاسٹ بٹ ڈیفینیٹلی ناٹ دی لیسٹ, محبوب احمد صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ ہیڈ کوچ ہیں نیشنل پاکستان باکسنگ ٹیم کے. آپ کی بھی آمد کا بہت بہت شکریہ. یو مسٹ بی ریئلی پراؤڈ آف دا بوائز, دے آر ڈوئنگ سو ویل. سب سے پہلے اگر عثمان آپ سے شروعات کروں, بہت سارے لوگ آپ سے واقف ہیں, یو بین ان دس فیلڈ سنس یو ور 16, لیکن اب آگے کس طرف نگاہیں ہیں؟ واٹس دا نیکسٹ گول فار یو؟ جی بالکل, دیکھیں میں نے ٹائٹل ون کیا, یہ بھی پروفیشنل باکسنگ کا ایشیا ٹائٹل فرسٹ ٹائم میں نے ون کیا. اسی طرح میرا جو نیکسٹ موو ہے وہ یوتھ کا ورلڈ ٹائٹل ہے, ایک فائٹ میں ہی رہتی ہے. وہ ایک ہسٹری کا پہلا ٹائٹل ہوگا, جیسے کہ عمران خان نے ایک ہسٹری بنائی 92 میں ورلڈ کپ, جہانگیر خان نے بنائی. اسی طرح میرے پاس بھی ایک چانس ہے کہ میں ایک ہسٹری بناؤں اور وہ ٹائٹل ون کروں. ساؤتھ ایشیا میں فرسٹ ٹائٹل ہوگا جو فائٹ لڑے گا, مطلب ساؤتھ ایشیا کا کوئی باکسر اس ٹائٹل کے لیے, وہ انڈر 23 ہوتا ہے. اور میں نے اس فائٹ ہیپننگ کہ آپ کی کب ہے فائٹ؟ ایک فائٹ رہتی ہے اب میری, ایک فائٹ رہتی ہے. اس فائٹ کے بعد بھی لڑ سکتا ہوں یا ایک پھر فائٹ بھی لڑنی پڑے گی ایلیمینیٹر, تو ان دونوں فائٹ کے بیچ. اور یہ ہوگی کہاں پہ؟ دیکھیں بہت سارے آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ سپورٹس پوری دنیا کے ہی بڑے بڑے ٹورنامنٹس, فائٹس, چیمپئن شپس کینسل ہوئی ہیں, تو اب 2021 میں کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ فائٹس جی بالکل ابھی بہتر ہو رہا ہے. جیسے دیکھیں ہم پاکستان سے بھی سپورٹس بالکل بند ہو گئی تھی, پھر ہم ایونٹ لے کے آئے تھے اسلام آباد میں, میں نے یہ ٹائٹل ون کیا. اب دوسرا انٹرنیشنل ایونٹس ہو رہا ہے جس میں انڈونیشیا, فلپینس, افغانستان, بہت ساری کنٹریز اب آ رہی ہیں. تو 19 دسمبر کو بھی کراچی میں شو ہے. لیکن پاکستان کے اندر سپورٹس بحال ہو رہی ہے. باکسنگ پہلے ٹاپ میں تھی, واپس نیچے آ گئی, اب دوبارہ ٹاپ پہ آ رہی ہے, تو بہت خوشی ہے. اچھا, بہت اچھی بات یہ ہے کہ مختلف فیلڈز میں لوگ جا رہے ہیں. آصف آپ کیا کہیں گے؟ آپ کا تعلق اوریجنلی بلوچستان سے ہے, وہیں پہ ہوتے ہیں آپ یا آپ ٹریننگ کے لیے اور کیمپ کے ساتھ رہنے کے لیے مختلف شہروں میں؟ نہیں, میں تو ویسے ہی بلوچستان میں تھے, کوئٹہ میں, اور جب کبھی کبھار کیمپ لگتے پھر جا کے اسلام آباد موو کرتے, وہاں پر تیاری کرتے ایونٹ کے لیے.
और अपनी फेडरेशन जो सपोर्ट आपको हुकूमत की तरफ से मिलती है उससे खुश हैं या मजीद मुतालबात है? आप समझते हैं कि और बहुत कुछ किया जा सकता है? आप देखिए गवर्नमेंट की तरफ से कोई सपोर्ट नहीं है बॉक्सिंग को जैसा कि हॉकी और क्रिकेट को। अभी सबसे ज्यादा मेडल्स जो पाकिस्तान के पास है वो बॉक्सिंग से है और उसको सपोर्ट नहीं है, गवर्नमेंट ने सपोर्ट नहीं कर रहे। मेरे ख्याल में इस साल के बजट भी पाकिस्तान फुटबॉल ने रोका था ग्रांट बॉक्सिंग का, इस हवाले से भी मीटिंग हुआ था, उतना सपोर्ट नहीं जैसा सपोर्ट होना चाहिए। अच्छा, सबसे ज्यादा मेडल्स बॉक्सिंग के पास हैं, नौजवानों का हर दिल अजीज स्पोर्ट है, कितने लोगों का इंटरेस्ट इसमें है, और जब वाहिद सी बात है आप ये एक चैंपियनशिप और टाइटल जब आप लेके आते हैं इससे हमारे अपनी सेल्फ एस्टीम, एक नेशनल सेल्फ एस्टीम बढ़ती है इससे। महबूब साहब क्या कहेंगे, हाउ कैन वी हैव अ बेटर केस? मैं देखती हूँ कि कॉर्पोरेशंस अक्सर अपने जब एड्स बनाती हैं तो उसमें बॉक्सर्स प्रिटेंड बॉक्सर्स होते हैं, तो हमारे ये इतने गुड लुकिंग स्टार्स हैं जो एक्चुअल चैंपियंस हैं, इनको क्यों नहीं कॉर्पोरेशन और ब्रांड्स देख रहे? अभी इंशाल्लाह होगा क्योंकि प्रोफेशनल बॉक्सिंग अभी स्टार्ट हुई हमारी, और हमारे इस टाइम एशियन चैंपियन हमारे साथ हैं और उसे डिपेंड भी कर रहे हैं, और पाकिस्तान टीम के एमेच्योर के बॉक्सिंग के कैप्टन अभी हमारे साथ टीम वजीर में, और मैं टीम वजीर का कोच हूँ, इसलिए कि अभी लोग देख रहे हैं हम लोगों को, आस्ते आस्ते हमारी फाइटें जब होंगी तो इंशाल्लाह गवर्नमेंट से। अच्छा, मुझे बड़ी हैरत हो रही है, ये सारे बॉक्सिंग चैंपियंस हैं, बॉक्सर्स हैं, आज वेरी अग्रेसिव है, इतने धीमे अंदाज में सारे प्यार से बात कर रहे हैं। उस्मान क्या वजह है? बिल्कुल अग्रेशन सारे रिंग के अंदर होता है। नहीं, बिल्कुल देखें, हमारे जो स्पोर्ट्स है इसमें हमें सिखाया जाता है, हम बाहर हमें हम्बल लेना होता है, हमारे टीचर्स हमें यही सिखाते हैं हम्बल रहो लोगों से, क्योंकि हम बहुत सारे लोगों से मिलते हैं वो यही कहते हैं ओ आप एशियन चैंपियन हो, या इन्हें कहते हैं ओ आप इस लेवल पे खेल रहे हो। जब हम उनसे मिलते हैं आपकी तरह यही सवाल होते हैं, यार आप लोग तो बड़े शरीफ हैं, बात भी बड़ा धीमे। मुझे तो लग रहा था हमने सोचों को पहले देखा कि भाई उठा के पटक दे, अगर पसंद ना आए तो इतने मजबूत तो हो कि बच जाए। ये देखिए स्पोर्ट्स आपको डिसिप्लिन सिखाता है और आपको ये चीजें, और हमेशा आपको हम्बल रहना चाहिए, और क्योंकि मुस्लिम्स हैं हमारा। अच्छा, वैसे आप दोनों बिकॉज यू यंगस्टर्स, मैं आपसे एक सवाल जरूर करना चाहूंगी कि कोविड आया, पूरी दुनिया का अब तो एक रवैया बदल गया, हमें नहीं पता कि अगला साल क्या लेके आएगा। आप पाकिस्तान और पाकिस्तानी नौजवानों का क्या फ्यूचर देखते हैं? जी बिल्कुल, देखें जो अगर आप एजुकेशन में अगर आप देखते हैं तो उसमें एक अलग वो चल रहा है, अगर आप स्पोर्ट्स में है तो हमें उसमें ज़्यादा मुझे नॉलेज है कि देखें अच्छा है, क्योंकि कोविड है, बाहर आप नहीं जा सकते, तो आपको जो फेडरेशंस है वर्ल्ड की प्रोफेशनल या एमेच्योर वो आपको अपनी कंट्री में ही आपको इवेंट्स दे रही है, तो उसमें ये कि गवर्नमेंट अगर थोड़ा कोऑपरेट करे, SOPs फॉलो करे, तो आपको ये नहीं है कि ज़्यादा मूव करना पड़े, या अगर किसी का कैरियर है स्पोर्ट्स में अगर वो डाउन हो रहा नहीं हो सकता। जैसे अभी हम लोग हम खेल रहे हैं या हम दूसरा इंटरनेशनल इवेंट हो रहा है पाकिस्तान में, तो देखिए अच्छी बात है, अभी हर 2 मंथ्स में अगर एक इवेंट होते जा रहा है तो हमारी जो बॉक्सिंग हो तो स्टॉप नहीं, इसी तरह बाकी इवेंट्स भी हो सकते हैं, स्कॉच है, हॉकी है, तो वो सभी है कि गवर्नमेंट थोड़ा ध्यान दे, कोऑर्डिनेट करे। आई थिंक प्रायोरिटीज आर एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। सियासत की नजर बहुत सारी चीजें हो जाती हैं, बट देयर इज सो मच गुड हैपनिंग इन पाकिस्तान एंड पीपल लाइक उस्मान और आसिफ, ये हमारा फख्र हैं, और यकीनन हमें उम्मीद है कि आने वाले ये मुल्क का, हमारी कौम का नाम और रोशन करेंगे। थैंक यू सो मच उस्मान एंड आसिफ फॉर बीइंग हियर। बढ़ते जी एक छोटे से ब्रेक की तरफ, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। अब मेरे पास एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है जो मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन भी रही है, लेकिन आप लोगों ने भी अक्सर भेजा है। हम अक्सर बात करते हैं पेट्स की, कई बच्चों को शौक होता है, कई घरों में वो ये देखते हुए बड़े होते हैं कि भाई हमारा पालतू जानवर है, चाहे वो कोई डॉग हो, कोई कैट हो, फिश हो सकती है, बर्ड्स हो सकते हैं, टर्टल्स, रैबिट्स, पीपल कीप इट ऑल। लेकिन दूसरी तरफ एक बहुत बड़ी तादाद है हमारे यहाँ लोगों की जो इनसे डरती है। अगर आप देखें कि स्ट्रे डॉग्स को भी जब कभी कभार देखा जाता है कि उनके साथ बड़ी बदसलूकी हो जाती है या क्रूअल्टी होती है, इट्स बिकॉज पीपल आर स्कैर्ड ऑफ देम। और इसकी कोई उम्र की कैद नहीं है, कोई जेंडर की कैद नहीं है, बच्चे हों या बड़े हों। कई लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो ये फरी एनिमल अगर उनको अटैक नहीं भी कर रहा, लेकिन उससे बहुत डर लगता है, और खुसूसन मैंने ज्यादातर ये डर कुत्तों का यानी डॉग्स का देखा है। इसकी क्या वजह है? क्या ये कोई साइकोलॉजिकल एरिया है? वैसे तो इसको अगर आप इर्रेशनल जो फियर होता है यानी जरूरत से ज्यादा जो इसका डर होता है उसको साइनोफोबिया भी कहा जाता है। लेकिन आज इसको समझने के लिए और उसको रेमेडी करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फराह खान। अस्सलाम वालेकुम फराह। अस्सलाम वालेकुम सिद्रा, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक फराह। हम अक्सर ये बात करते हैं कि हर बच्चे को कोई पेट चाहिए होता है, लेकिन एट द सेम टाइम मैंने बड़े बड़े लोगों को, यानी मैंने अक्सर देखा है कि हम शूट पे जाएं और किसी के घर में कोई पेट हो तो मेरा आधा क्रू डर जाता है, दे डोंट वांट टू बी नियर इट। और बड़े बड़े लोग यानी अच्छी उम्र के लोग, ये क्या फियर है और कुछ लोगों को डॉग से इतना डर क्यों लगता है? एक्चुअली सिद्रा आप बोल रहे हैं कि एडल्ट्स हैं और उनको फियर है, वो फिजिकली एडल्ट हो गए बट
उनका माइंड अभी भी उनके चाइल्डहुड में कहीं फंसा हुआ है। सही। आप नोट कीजिए, हम यूजुअली बच्चों को डरा रहे होते हैं कि डॉगी आ जाएगा, भगवा काट लेगा। सो एक्चुअली जो साइकोलॉजिकली आप पूरा प्रोसेस देखो ना, तो वो डर और खौफ हम एज एन एडल्ट बच्चों के जहन में बचपन से इंड्यूस करते हैं। सही। वो डाला जाता है, जिसकी वजह से वो लेटर ऑन उस खौफ के साथ ही बड़े होते हैं। वो ऐसा डेवलप होता है कि कभी खुद नहीं एक्सपीरियंस किया होता, लेकिन क्योंकि जहन में बैठ चुका होता है कि ये काटता है, ये भौंकेगा, ये अटैक करेगा, कहीं ऑब्जर्वेशन है, कहीं देख लिया है। क्योंकि बच्चा जब पैदा होता है ना सदरा, वो किसी खौफ के साथ पैदा नहीं होता है। उसको नहीं पता कि कैट के दांत है वो अटैक करेगी, या डॉग अटैक करेगा, या कोई भी पेट अटैक करेगा। ये बड़े डालते हैं जहन में, तो जाके वो उसी हिसाब से आगे मैं देखती हूँ कि बहुत सारे इतने क्यूट कार्टून कैरेक्टर्स होते हैं। कई लोग की तो प्रेफरेंस होती है, बच्चे से पूछे तो उसको कैट्स पसंद है, यूनिकॉर्न्स पसंद है, टर्टल्स पसंद है, किसी कार्टून कैरेक्टर की रस है। लेकिन मैंने ये अक्सर देखा है कि कई लोगों को बिल्ली से इतना खौफ नहीं आता जितना कुत्ते से आता है। इसकी क्या वजह? मेजरली देखिए, हमारी सोसाइटी या कल्चर में हम यूजुअली इतना इनकाउंटर और एक्सपोजर देते भी नहीं है डॉग्स को लेकर। घरों में आपको यूजुअली कैट्स तो नजर आएंगी क्योंकि वो आप अंदर घर में रख लेते हैं, लेकिन डॉग्स के साथ बच्चों की इंटरेक्शन इतनी नहीं होती है। प्लस उनके जो पेरेंट्स होते हैं वो खुद भी फियरफुल होते हैं। सो ऑलवेज रिमेंबर जनरेशन से चला आ रहा है। सो इट इज कमिंग इन द इनहेरिटेंस, इट इज कमिंग इन द लेगेसी कि वट एवर फियर पेरेंट्स विल हैव ऑफ the same will be transferred into children. आप डॉग्स की बात कर रहे हो, बच्चे कुछ ऐसे हैं जो चूजे से डरते हैं, एनी फरी ऑब्जेक्ट। अच्छा, ये आपने पहले भी कहा था कि आपके क्लिनिक में कई ऐसे केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं जिसमें बच्चे, एक तो मैंने अगर अमेरिका में आप देखें तो उनके तो स्कूलों में बाकायदा एक पेट रखा जाता है जिसको पूरी क्लास रिस्पॉन्सिबल होती है, लुक आफ्टर करती है। हमारे यहाँ बच्चों को भी एक्सपोजर दिया जाता है, लेकिन आप कह रही हैं कि बच्चे डरते भी बहुत हैं। जी, ओके। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि अगर आपके ये खौफ आपके अंदर आ गया है और हो सकता है आपने कहीं ना कहीं किसी को अटैक होते हुए देखा है, तो नाउ इट इज एम्बेडेड इन योर साइकोलॉजी, किस तरह इस फियर को ओवरकम किया जा सकता है? इसके बाकायदा प्रोसेसेस हैं और सबसे आसान तरीन प्रोसेस ये है कि जब एक फियरफुल स्टिमुलस, मतलब कोई भी एक ऐसा ऑब्जेक्ट या एनिमल जिससे आपको डर लगता है, उससे खौफ निकालने का तरीका ही यही है कि आप एक ऐसे एंटिटी के साथ उसके करीब जाइए जिससे आपको ट्रस्ट, फेथ हो, ये मुझे छोड़ेगा नहीं। अगर बच्चा है और हम जब उनकी थेरेपी में लेते हैं और उनके अंदर से खौफ निकालते हैं, वो फोबिया निकालते हैं, तो उसके लिए माँ का एग्जिस्टेंस और फिर सीक्वेंशियली उसको उस ऑब्जेक्ट के करीब लाना, मतलब बाज़ दफा धकेल देना, ये एकदम से एक्सपोजर देना बच्चे के लिए बिल्कुल भी सही नहीं होता, उसके लिए बहुत ट्रॉमेटिक हो सकता है। जैसे बकरा ईद पे अगर हम अपने घर पे कुर्बानी का जानवर लाते हैं, और एग्जैक्टली आप गोद में ले जाके कहते हैं ये देखो मिमी आ गई है, उसको प्यार कराते हैं, उसको खाना खिलाते हैं, तो वो आहिस्ता आहिस्ता उससे घुल मिल डिसेंसिटाइज हो जाता है बच्चा। बिल्कुल। लेकिन जो इरैशनल फियर होता है, ये तो चले बच्चों की बात हो गई, एडल्ट्स के बारे में क्या कहेंगे जिनके लिए ये मुमकिन नहीं है? आई नो ऑफ पीपल जिनको बाकायदा पैनिक अटैक होता है अगर वो किसी रोड साइड कैफे में हो और नीचे करीब से कोई बिल्ली या कुत्ता गुजर जाए, उनके लिए आपका क्या मशवरा हो? यू विल नॉट बिलीव, एक्चुअली ये ऐसा नहीं है कि ऑल ऑफ अ सडन ये फियर डेवलप हुआ है। ये डेफिनेटली कहीं ना कहीं उनका कोई पास्ट एक्सपीरियंस था जिसने जगह ले ली है सर आपके दिमाग में, और फिर वो जाकर रिजल्ट ऐसा निकाल रहा है। आई नो ऑफ अ क्लाइंट, उससे फिर पूरी चीज जो है वो क्लियर हो जाएगी कि शी वॉज स्कैर्ड ऑफ मुर्गी, बिल्ली, डॉग, एनीथिंग विच हैज फर। और फिर उसके बैकग्राउंड में जाके पता चला कि बचपन में एक इस तरह का बर्ड था जो उसके घर में घुस के उसके शोल्डर पर आकर बैठ गया था। अच्छा, तो और इतना खौफ उसके दिमाग में उसका इंक्रीज हो गया कि उसको दोबारा से एक्सपोजर ही नहीं दिया गया इन सब चीजों को, और खौफ ही डरा कर ही रखा। होमवर्क नहीं करोगे वो बर्डी आ जाएगी, अच्छा, रिजल्ट नहीं लाओगे बर्डी आ जाएगी। तो आप बताओ आप क्या क्रिएट कर रहे हो? सही, वो एनिमल के अगेंस्ट होगी। अच्छा, ये बिल्कुल बड़ी यहाँ पे समझने की बात ये भी है कि पेरेंट्स को बड़ा कॉन्शियस होना पड़ेगा ऑफ व्हाट द मैसेज दे गिव आउट। बल्कि अगर आपका ऐसा कोई एक्सपीरियंस रहा है प्लीज आप हमें कॉल करके भी बताइए कि हैव यू एवर इनकाउंटर्ड। खास तौर पर मैं यहाँ पे आपसे पूछना चाहूंगी फरा कि अगर किसी भी घर में ऐसा कोई इंसिडेंट होता है, क्योंकि हमारे यहाँ स्ट्रे डॉग्स होते हैं और बहुत ज्यादा कुत्तों के काटने की हमारे पास न्यूज आ रही थी पिछले दिनों, अगर किसी ने इसको एक्सपीरियंस किया हो जाती तौर पे या देख लिया हो, विटनेस किया हो, उसके बाद का अमल क्या होना चाहिए? हम फौरी तौर पे उसको अस्पताल तो ले जाते हैं, उसके इंजेक्शंस लगवा देते हैं, लेकिन उसकी काउंसलिंग कैसे करनी चाहिए? बिकॉज उसका भी एक ट्रॉमा है। करेक्ट, एब्सोल्युटली। ऐसी सिचुएशंस में जहाँ आपको फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस हो गया हो,
اور یا پھر اپنے ہی کسی پیارے کو دیکھ لیا اس سچویشن میں, تب بھی خوف بیٹھ جاتا ہے لوگوں میں کہ میرے بھائی کے ساتھ ہوا ہے, میری بہن کے ساتھ ہوا ہے. ان سب سچویشنز پہلی چیز تو یہ کہ یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل وین یو اسٹیپنگ آؤٹ, بیکاز یو کین ناٹ ٹرسٹ دیٹ اسٹرے ڈاگ اور اے کیٹ, کیونکہ اس کا تو فطرت ہی ہے, وہ اٹیک کرے گی. تو جب آپ باہر نکل رہے ہیں, ایسا نہیں کہ بس میں تو ایک دفعہ انکاؤنٹر ہو گیا تو بس میں بڑا بہادر ہو گیا ہوں, کمانڈو ہو گیا ہوں, ایسا نہیں ہے. آپ کو اگلی دفعہ بہت محتاط, بلکہ ڈبل محتاط ہو کر دیکھنا پڑے گا چاروں طرف. آئی ایم لنکنگ اٹ بیک ٹو وٹ یو سیڈ ارلیئر. آپ نے کہا کہ بچے کسی خوف کے بغیر ہوتے ہیں, تو کئی دفعہ جو پیرنٹس کا فیئر ہوتا ہے وہ ارریشنل نہیں ہوتا. اگر وہ اپنے بچے کو کسی اسٹرے ڈاگ یا کیٹ کی طرف لپکتا ہوا دیکھتے تو وہ اس کو روکتے ہیں. کریکٹ. اینڈ مے بی دیٹس وین یو نو مے بی دا فیئر اسٹارٹس. لیکن آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ اٹیک کے بعد آپ کو زیادہ محتاط ہونے کی ضرورت ہے. ہاں جی بالکل. تو آپ جب باہر نکل رہے ہیں تو آپ کو خود ہی دیکھنا ہے, اپنی سیفٹی سیکورٹی مینٹین رکھنی ہے. ایٹ دا سیم ٹائم سائیکولوجیکلی ایسے لوگوں کے لیے بہترین طریقہ یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے ٹریٹمنٹ پلانز ایسے ہوتے ہیں جس میں یو ہیو ٹو ٹیل دیٹ ایڈلٹ کہ بیکاز آف دیٹ ون بیڈ ایکسپیرینس, ناٹ دیٹ یور سوشل اینڈ آکوپیشن یا پھر ایجوکیشن لائف آپ کی افیکٹ کرے گی. کیونکہ بہت سارے حادثے ہوتے ہیں, ایک دفعہ گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تو آپ دوبارہ گاڑی نہیں چلاؤ گے. حالانکہ آپ کو پہلی دفعہ گاڑی چلاتے ہوئے ڈر ضرور لگے گا. تو آہستہ آہستہ آپ کو اپنے فیئرس کو فیس کرنا ہے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر فرح. آج ہم نے اس کو کور کیا, لیکن اگلی دفعہ جو میرے پاس سوال آیا ہوا ہے وہ بھی بڑا اہم ہے کہ کئی دفعہ یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ چھوٹے بچے بہت زیادہ زیادتی کرتے ہیں, کروئلٹی کے ساتھ پیش آتے ہیں چھوٹے جانوروں سے. یعنی اگر ان کو سامنے خواہ مخواہ ایک چوزا یا بلی کا بچہ نظر آ جائے گا تو چلتے چلتے خواہ مخواہ اس کو کک کر کے چلے جائیں گے. یہ کیا انسٹنکٹ ہوتی ہے, اور اگر آپ اپنے بچے میں ایسی چیزیں نوٹس کریں تو کیا آپ کو الارم ہونا چاہیے؟ ویل ٹاک اباؤٹ دیٹ سم ادر ٹائم. آج کے لیے اتنا ہی, ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ویل بی رائٹ بیک. اینڈ ویلکم بیک. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. میں ہوں سدرا اقبال. آج کا ٹاپک جتنا سنجیدہ ہے, جتنا سینسٹیو ہے, اتنا ہی مشکل بھی ہے. ہم اپنے بچوں کو, یعنی ہمارے گھر میں جو بچے ہوتے ہیں ان کو بہت لاڈ پیار سے رکھتے ہیں اور ہماری آنکھوں کا تارا ہوتے ہیں. لیکن ہو سکتا ہے کبھی کبھار آپ کی ہوئی سختی یا گھر کا ایسا ماحول ان کو گھر والوں سے بالکل ہی بددل کر دے. کبھی نہ کبھی بچوں کو یہ دیکھا گیا ہے, اکثر بچے بچپن میں گھر چھوڑ دینے کی, گھر سے چلے جانے کی بات کرتے ہیں. کیا آپ سوچ سکتے ہیں ایک بچہ ہے جس کی زندگی کا پورا محور اس کے والدین, اس کا گھر بار ہے, اگر اس کے دل میں یہ سوچ آئی ہے تو وہ کس تکلیف سے یا کس غصے سے گزر رہا ہے؟ ہو سکتا ہے یہ مس مینج غصہ ہے, ایک اس کا نفسیاتی پہلو بھی ضرور ہوگا کہ ایک ننھے سے دل پہ, ایک ننھے سے ذہن پہ ہو سکتا ہے ضرب زیادہ کاری ہوتی ہے, جو آپ اور میں سمجھے کہ بھئی یہ تو کوئی بڑی بات ہی نہیں ہے. بچہ اس کو کیسے ڈسائفر کر رہا ہے, یہ مشکل ہوتا ہے. پھر اس کے علاوہ دوسرا ایک اینگل آف کورس اس کا ہیومن ٹریفکنگ کا بھی ہے, کڈنیپرز کا بھی ہے, جو مختلف وجوہات کی وجہ سے بچوں کو اٹھا لیتے ہیں. تبھی کہا جاتا ہے کہ رش کی جگہوں پہ, چاہے آپ کسی مزار پہ جا رہے ہوں, چاہے آپ کسی بازار وغیرہ میں ہوں, یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل ود دا کڈس. لیکن آج ہم بات کریں گے مسنگ چلڈرن کے حوالے سے کہ مختلف ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز, ہمارے ادارے کیا کہتے ہیں اور آپ کو کن چیزوں کے بارے میں بہت زیادہ محتاط ہونا چاہیے. آج میرے پاس ایک زبردست پینل ہے اس پہ بات کرنے کے لیے. سب سے پہلے آپ کی ملاقات کراتے ہیں جی. شی از دا چیئر پرسن آف چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو ان پنجاب. مجھے بڑی حیرت ہوئی تھی اور تکلیف ہوئی تھی یہ جان کے کہ سندھ میں ہمارے پاس ایسا کوئی ادارہ نہیں ہے. ان سے ملاقات میری حال ہی میں ایٹ دا سیکنڈ چائلڈ سیکچوئل ابیوز کانفرنس میں ہوئی تھی, ویئر شی اسپوک بیوٹیفلی, اور ان کی کئی چیزیں جو انہوں نے شیئر کی وہ واقعی دل دہلانے والی تھی. ہمارے ساتھ موجود ہیں سارا احمد. تھینک یو سو مچ سارا فار جوائننگ می دس مارننگ. ہمارے ساتھ موجود ہیں عالیہ بھابی. ان کے ادارے میں کئی ایسے کیسز آتے ہیں اور بڑا کلوزلی اس چیز کو مانیٹر کرتی ہیں. یا تو ایسے بچوں کو بازیاب کرایا جاتا ہے یا ان کو ریسکیو کیا جاتا ہے. ماں باپ کا کیا حال ہوتا ہے, اور اس کے بعد بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بچے جب گھر جانے پہ آمادہ نہیں ہیں تو اس کی وجوہات کیا ہیں. وی آلسو ہیو ود اس صوبیہ آفتاب جو کہ کلینکل سائیکالوجسٹ ہیں, تو ان سے جانیں گے کہ نفسیاتی جو میں نے ابھی بات کہی کہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ایک بڑا پہاڑ بن جاتی ہیں اور بچے کے لیے ناقابل برداشت ہو جاتی ہیں وہ کیا ہیں. لاسٹ بٹ ڈیفینیٹلی ناٹ دی لیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہے سید فرحاد علی شاہ. آپ ایڈوکیٹ ہیں ایٹ دا سپریم کورٹ اینڈ یو آر آلسو اے ممبر آف دا پنجاب بار کاؤنسل. آپ سے ایک قانونی موقف بھی اس بارے میں لیں گے کیونکہ بھاگنے والے بچے, لاپتہ ہونے والے بچے صرف اور صرف مائنرز نہیں ہوتے. کئی لوگ جب گھر کا ماحول بہت ٹاکسک ہو جائے اور وہ لڑکپن سے جوانی میں قدم رکھ چکے ہوتے ہیں, ایڈلٹس ہوتے ہیں 18 سال کی عمر کے بعد, تو وہاں پہ کیا
चीजें लागू होती है। अभी हाल ही में हमने एक और भी केस देखा था, फोर्स कन्वर्जन का मामला था, शादी का मामला था, जिसमें एक माइनर बच्ची का कहा गया कि निकाह पढ़ा दिया गया और उसके बाद उसको कस्टडी नहीं मिल रही थी। वहां पे क्या कानूनी हुकूक मौजूद हैं वालिदैन के पास, फैमिली के पास, ये जानना भी बहुत जरूरी है। सबसे पहले अगर शुरुआत में सारा आपसे करूं, इस वक्त क्या नंबर्स एंड स्टेटिस्टिक्स हैं, किस उम्र के बच्चे, क्योंकि हम अगर कराची की सड़कों पर मैं देखूं तो बहुत सारे आपको ये स्ट्रीट चिल्ड्रन नजर आएंगे। कई अपनी फैमिलीज के साथ होते हैं, लेकिन कईयों के बारे में आप बिल्कुल कह सकते हैं वाज़ेह तौर पे कि इनके आगे पीछे कोई नहीं है। ये कौन बच्चे हैं और ये किस तरह स्ट्रीट्स पे एंड अप करते हैं? राइट, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो सिद्रा, मैं सबसे पहले आपको अप्रिशिएट करूंगी कि आपने इतना इम्पोर्टेंट हमारा जो सोशल इशू है, मैं क्योंकि रियल लाइफ एग्जाम्पल से डील करती हूँ, मैं इन बच्चों से डील करती हूँ बिकॉज हम इनको रेस्क्यू कर रहे होते हैं स्ट्रीट से। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि पिछले 1 साल में हमारे पास 300 से ज्यादा केसेस मिसिंग लॉस्ट चिल्ड्रन के हमारे पास रिपोर्ट हुए हैं हमारी हेल्पलाइन 1121 पे, जिनको हमने जाके अपनी तहवील में लिया और फिर उनसे पता किया कि वो किन वजूहात की वजह से सड़कों पे आए और वो वापस जाना चाहते हैं या नहीं। एंड यू नो, you'll be surprised कि 80% of those children refuse to go back to their homes and वो नहीं जाना चाहते थे और अभी भी वो हमारे पास मौजूद है। इसके अलावा जो चाइल्ड बेगर्स, अब्यूज विक्टिम्स, वो भी सड़कों पे मौजूद होते हैं। वो 3000 से ज्यादा 1 साल में हमने हो गई जिसकी आप बात कर रही थी। सही, बिल्कुल सही। सारा, थोड़ी सी आपकी ऑडियो का मसला आ रहा है, लेट अस ट्राई एंड फिक्स दैट। लेकिन दीज आर द नंबर्स, यानी 300 से ज्यादा केसेस को रेस्क्यू किया गया, जिसमें से 80% घर वापस नहीं जाना चाहते। सोबिया, आपकी तरफ इस मामले को लेकर आना चाहूंगी। एक कमसिन बच्चा जिसके लिए सबसे ज्यादा अमान का, तहफ्फुज का गहवारा उसका घर होता है, किन वजूहात की वजह से घर से चले जाना चाहता है? घर से जाने की सबसे बड़ी वजह है वो यानी घर के अंदर बहुत लड़ाई झगड़े हैं, मारपीट हो रही है, पेरेंट्स में बच्चों को भी अब्यूज करते हैं फिर, क्योंकि जब आपस के झगड़े होते हैं तो कहीं ना कहीं कोई आपको ऐसा ऑब्जेक्ट या कोई ऐसे होता है नॉन थ्रेटनिंग ऑब्जेक्ट चाहिए होता है कि जिसपे आप अपना गुस्सा डिस्प्लेस कर सकें। तो वो माँ भी अपना गुस्सा बच्चों पे निकालती है, बाप भी अपना गुस्सा जो है वो बच्चों पे निकालता है। एक ये वजह है। सेकेंड ये होती है कि बाज़-औक़ात किसी एक पेरेंट की डेथ हो गई, दूसरा स्टेप पेरेंट फादर आ गया, वो एक रीजन है। अक्सर बच्चों को जो है पढ़ाई में बहुत मसला होता है कि स्कूल में जो है उनको एजुकेशनल प्रॉब्लम्स हैं, समझ नहीं आ रहा है या फेल हो रहे हैं, जो स्कूल ड्रॉप आउट्स जो हैं। अब उनको लगता है कि अगर वो घर वापस जाएंगे तो ऑब्वियसली पेरेंट्स से मार पड़ेगी, ठीक है, या वो अंडरस्टैंड नहीं करेंगे। तो ये बच्चे हैं कि जो घरों से भाग जाते हैं। इसके अलावा जो वो, क्योंकि बेसिकली होता क्या है कि जब घर में लड़ाई झगड़ा होता है ना, यानी अगर आप भी एक लम्हे के लिए इमेजिन करें कि आपके घर में लड़ाई झगड़ा हो रहा है तो पहली थॉट क्या आती है कि मुझे यहाँ से भाग जाना चाहिए, इस माहौल से भाग जाना चाहिए। लेकिन क्या आपको लगता है कि कहीं ना कहीं उसको बहुत ज्यादा फैंटेसाइज भी कर दिया गया? आलिया भाभी क्या कहती हैं? यानी जो बच्चे लड़कपन में होते हैं, एडोलेसेंट होते हैं, जब वो समझते हैं कि वो घर से चले जाएंगे, क्या वो एक बहुत रोजी पिक्चर इमेजिन कर रहे हैं? उनको लग रहा है कि खाना पीना हो जाएगा, कहीं ना कहीं वो गुजारा कर लेंगे। क्या होता है इनके जहन में जब आप इनसे इंटरैक्ट करती हैं? घर से 2 तरह से बच्चे निकलते हैं। एक वो कि बाहर से कोई फैंटेसी मिली हुई है तो वो उस फैंटेसी के लिए बाहर चले जाते हैं। दूसरा ये कि घर के अंदर के हालात ऐसे होते हैं, कभी बच्चों को निकाल दिया जाता है, कभी बच्चे निकल जाते हैं। अब वो जो निकाल दिया जाता है, मेरे ज़ाहिर है पेरेंट्स से भी बातचीत होती है, उसमें इशू ये है कि हालात घर के ऐसे पैदा कर दिए जाते हैं, उन बच्चों को समझ नहीं आता। कि मैं छोटे बच्चों की बात करूं तो इतने मासूम होते हैं, उनके लिए एक छोटी सी बात बहुत बड़ा इशू होती है, जिसको बड़े समझते हैं कि ये कोई बड़ी बात नहीं है। फिर मेरे पास बहुत सारे बच्चे वो आते हैं जिनको काम पे रखवा दिया जाता है। 6 साल का बच्चा, 8 साल का बच्चा, उसमें लड़की है, उसमें लड़का है, वो वहां पे नहीं रहना चाहते, लेकिन क्योंकि इन वालिदैन को लगता है कि हम इनका खर्चा नहीं उठा सकते तो बेहतर ये घर के अर्निंग मेंबर बन जाएं। वो उम्र जो उनकी खेल कूद की होती है उसमें उनको काम में डाल देना, उनको इस तरह से और जहां डाला जाता है, एक और बहुत चीज देखी गई है, पूरे साल के लिए डाल दिया जाता है, यानी पूरे साल का एक कॉन्ट्रैक्ट। अब मुझे बताइए, 7 साल की बच्ची, 8 साल का बच्चा, ये अपने आप को नहीं बचा सकते, नहीं सेव कर सकते। अच्छा, यानी कई दफा हमें ऐसा लग रहा होता है कि वो जिन सिचुएशन से आए हैं शायद वो बहुत अच्छा था, घर में प्रोटेक्शन थी, लेकिन आप इमेजिन कीजिए 5 साल, 6 साल, 7 साल की उम्र के एक बच्चे को अगर ईंटों की भट्टी में काम करने के लिए रखा दिया जाएगा या वो किसी के घर पे मुलाजिम होगा तो उसको कई सूरतों में वो जगह बेहतर लगती है कि भाई मैं सड़क पे रह लूंगा लेकिन मुझे उस घर में नहीं रहना। एक कॉलर हमारे साथ है, उनसे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन सा, आप कहां से बात कर रहे हैं? अजीम अहमदाबाद से बात कर रहा हूँ। जी अजीम, क्या कहेंगे?
टू बी ऑनेस्ट सिद्रा, आपके जो आज के टॉपिक ने मुझे बहुत ही इमोशनल भी कर दिया है, क्योंकि मेरे साथ भी बचपन में एक ऐसा वाकया पेश आया था। घर से जो है मैं निकल गया था, फरार हो गया था। सही। और उसकी तो बेसिक मैं जहाँ तक समझता हूँ वजह बनी थी साइकोलॉजिकल प्रेशर जो फैमिली की जानिब से होता है। यानी फैमिली को चाहिए कि वो अब बच्चे की साइकी को समझे, बच्चे के मिजाज को समझे, उसके मुताबिक जो है उस पे काम का बर्डन हो गया, जो दीगर जिम्मेदारियां हैं वो डालनी चाहिए। तो अजीम, आपके साथ फिर क्या बीती जब आप घर से निकल गए थे, आप घर वापस लौटे और जितना अरसा आप घर पे नहीं थे, क्या हुआ था, अगर आप शेयर करना चाहें मेरे व्यूअर्स से? ऑफ कोर्स मैं शेयर करना चाहूंगा। ऐसा हुआ कि रमजान के दिन थे और अफ्तारी का टाइम था ना जी। तो इस दौरान अब्बू ने यानी अफ्तारी से कुछ टाइम पहले अब्बू ने मुझे किसी काम का बोल दिया, लेकिन अपनी हिम्मत इतनी नहीं थी कि मतलब बंदा कोई काम कर सके। ऑफ कोर्स उस टाइम जो है इंसान में हिम्मत नहीं होती, वो बिल्कुल ढीला सा पड़ जाता है जी। तो मैं रूम में जाके बैठ गया, मुझसे वो काम नहीं हो पा रहा था। अब्बू आए, उन्होंने मुझे डांट दिया, मैं दिल गिरफ्तार हो गया और रूम छोड़ दिया। मैं घर से बाहर चला गया, मैं बहुत दूर चला गया। तो करीबन कोई 5-6 घंटे बाद जो है मुझे पता चला कि मेरे जो है लापता होने के हवाले से अनाउंसमेंट हो रही हैं, फैमिली में जो है जो रिश्तेदार हैं उनको कॉल्स की जा रही हैं। तो तब जाके जो है मुझे खुद एहसास हुआ, फिर मैंने कहा नहीं ये ठीक नहीं है, और फिर मैं खुद वापस आया और मुझे ये पता चला कि अब्बू की तबीयत भी इस दौरान खराब हो गई है। सही। तो आज मेरे अब्बू तो नहीं है, बहुत लकी हैं, आप बहुत लकी हैं अजीम कि आपको भी एहसास हुआ और आप घर वापस लौट आए। ये एक और इंदिया हमें देता है कि कई दफा बच्चा गुस्से में घर से निकलता है, लेकिन इमेजिन कीजिए इस 5-6 घंटे में उसके साथ कुछ भी हो सकता है। उसको कोई अबडक्ट भी कर सकता है, किडनैप भी कर सकता है, कोई उसको अब्यूज भी कर सकता है, जो हम आए दिन वाकयात सुनते हैं। सारा एक दफा फिर आपकी तरफ लाना चाहूंगी। थैंक यू सो मच अजीम फॉर कॉलिंग इन। सारा, क्या कहती हैं, ये जो गुस्से में बच्चे निकल जाते हैं, कितना अनसेफ है इनका निकल जाना? वो लोग जो इनको अबडक्ट करना चाहते हैं, ह्यूमन ट्रैफिकर्स, किडनैपर्स, अब्यूज करने वाले, बेगरी माफिया, ये यानी इनको कोई भी उस वक्त तो बच्चा बहुत वल्नरेबल है। बिल्कुल सिद्रा, करेक्टली मेंशन बाय यू। जब बच्चा घर से निकलता है, चाहे वो किसी प्रेशर की वजह से निकले, चाहे वो कोई माँ बाप के मारने से निकले, कोई फियर से निकले, या कोई फैंटेसी के ख्वाब में निकले, वो जैसे ही घर से निकलता है, ही इज वल्नरेबल टू ऑल सॉर्ट्स ऑफ अब्यूज। और हमने देखा है कि अब्यूज होता भी इन्हीं बच्चों के साथ ज्यादा है, ऑफ कोर्स, बिकॉज दे आर नॉट अंडर एनी प्रोटेक्शन। वो अकेले रोड पे रह रहे हैं, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं। अभी रिसेंटली एक केस आया लाहौर में जिसमें एक बच्चा निकला घर से बाहर, वी डोंट नो फॉर व्हाट रीजन। उसको एक आदमी ने कहा कि मैं तुम्हें टॉफीज दिलाऊंगा, कैंडी दिलाऊंगा। ही टुक हिम टू अ पान शॉप। पान शॉप वाले ने एक एबनॉर्मल एक्टिविटी नोटिस की कि बच्चा वो खुश नहीं था उसके साथ। जाने में उसने पुलिस को बुलाया और बंदे को अरेस्ट करवाया। पता चला कि दैट पर्सन, पान जो आदमी था, लेकिन जो किडनैपर था, उसने कन्फेस कर दिया कि ही वाज टेकिंग हिम टू द मजार एंड 3000 रुपए में वो एक बच्चे को बेचते हैं मजार पे। अभी दैट पर्सन इज बिहाइंड द बार्स। आप देखिए ये बच्चे इतने अनसेफ हैं, बाहर निकलते हैं, दे टेकन बाय किडनैपर्स फॉर व्हाटएवर रीजन। यानी आप ये बात कर रही हैं सारा, तो मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं। वेरी क्विकली एक छोटा सा सवाल फरहाद से करके मैं एक ब्रेक की तरफ बढ़ूंगी। फरहाद, मुझे बताइएगा, अगर कोई माइनर बच्चा बाहर निकलता है, हम आए दिन अब ये भी वाकयात सुनते हैं कि उसको अबडक्ट कर लिया जाए, उसका गार्डियन कोई और बन जाए, तो इस वक्त कानूनी हुकूक पेरेंट्स के क्या होते हैं बच्चे को बाजियाब कराने के या वापस लेने के? अगर आपको पता चल जाए कि फलानी जगह पे आपका बच्चा है और उसको अब वापस नहीं किया जा रहा, तो पेरेंट्स क्या कर सकते हैं उस वक्त? बेसिकली ये जो टॉपिक आपका है, इसमें 3-4 फोल्ड्स पे बात की जा सकती है। फर्स्ट थिंग इज कि इत्तफाक कर लिया जाता है, उसके लिए प्रोसेस ये है कि नॉर्मली पुलिस से लोग जो है वो अप्रोच करते हैं और पुलिस पहले कोशिश करती है कि FIR दर्ज ना करे। वो इसी तरह से कि जी आप पता करें, अपने अजीजों से पूछें, उसके दोस्तों के घर चेक करें। वो कोशिश करते के लॉ को मोशन में ना लाया जाए और अपने तौर पे जिसका बच्चा गुम है वो उसको तलाश करे। ये एक ऐसा निजाम है कि जिसपे हमारे इदारे इस इतने सीरियस टॉपिक को उस तरह से सीरियसनेस नहीं शो करते और उसकी वजह से बहुत ज्यादा नुकसान उठाना पड़ता है। और मैं साथ एक और चीज आपके आज इस इम्पोर्टेंट टॉपिक में ऐड ऑन करना चाहता हूँ सिद्रा, कि ये जो हमारी बहन आपसे अभी मुखातिब थी सारा साहबा, अगर इनका इदारा और पुलिस का इदारा और ह्यूमन जो हमारे राइट्स के इदारे हैं,
जब तक ये एक पेज पे नहीं आएंगे और इनकी आपस में कोऑपरेशन नहीं होगी उस वक्त तक हमारा ये मसला हल नहीं। वेरी राइटली पुट फराद। मैं इसके दूसरे फोल्ड्स पे भी आना चाहूंगी, लेकिन क्विकली मुझे ये बताएगा, जैसे बाहर के ममालिक में कहा जाता है कि एक शख्स का 24 घंटे तक लापता होना जरूरी है जिससे पहले कि पुलिस हरकत में आए। हमारे यहाँ ये विंडो कितनी बड़ी है, यानी कितनी देर के बाद आप किसी को मिसिंग रिपोर्ट कर सकते हैं? देखिए, हमारे पास इसके अंदर टाइम लिमिट तो नहीं दिया गया, क्योंकि हमारा जो CRPC क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है उसके अंदर का मतलब ही ये है कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट जितनी जल्दी दी जाएगी उतनी उसकी ऑथेंटिसिटी होगी, और जितनी उसमें डिले होगा वो डाउट का फायदा, जब ट्रायल में ये चीजें जाती हैं तो वो एक्यूज को फायदा मिलता है कि डिलेड FIR जो है उस पर डिलेड। फराद, I'm going to take it up further, लेकिन एक ब्रेक पे जाने से पहले सब लोगों को ये बताती चलूं, ये एक बात जिसको सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे कि आप ठीक है FIR के लिए आपके पास टाइम लिमिट नहीं है, जितनी जल्दी आप हरकत में लाएं, जितनी जल्दी खुद इसके ऊपर काम करना शुरू करें बेहतर है, क्योंकि जब स्ट्रीट्स पे सड़कों पे बच्चे पहुंच जाते हैं तो कुछ सर्वेज ये कहते हैं, स्टडीज ये कहती हैं कि 24 से 48 घंटे का वक्त होता है जिसमें वो बच्चा सेक्सुअली अब्यूज हो चुका होता है। वेलकम बैक जी। बात ये हो रही थी कि तशद्दुद के वाकयात भी आप देखते हैं, खास तौर पे हम ऑफलाइन भी यही गुफ्तगू कर रहे थे कि आपके घर में जो मुलाजिम बच्चे रखवाए जाते हैं अगर उनके साथ बदसलूकी की जाए तो एक बहुत बड़ा प्रोपोर्शन उनका है जो भाग जाते हैं। फराद साहब, एक थोड़ा सा डिफरेंट मौजू लेना चाहूंगी कि जो बच्चे लड़कपन की उम्र में होते हैं, अभी एक हाल ही में केस सामने आया कि 13 या 15 साल की बच्ची का निकाह हुआ था, अब पेरेंट्स क्लेम कर रहे हैं उनको पहले कस्टडी नहीं मिल रही थी। इसकी जरा वजाहत कीजिएगा कि पेरेंट्स के फिर क्या राइट्स होते हैं, क्या ऐसी सिचुएशन में वो अपना बच्चा बाजियाब करा सकते हैं? जब फराद साहब की ऑडियो का थोड़ा सा मसला हो रहा है। फराद साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? कुछ कहिएगा। जी, अब आ रही है आपकी आवाज, कहिए। नहीं, थोड़ा सा अभी भी डिस्टर्ब है। सारा, आप क्या कहेंगी इस वक्त जो सूरत हाल है, जो लड़कपन में होती हैं बच्चियां 15-16 साल की उम्र, कई लोग इस पर भी कह रहे हैं कि जैसे सिंध में आप देखते हैं कि 18 साल की बच्ची का निकाह हो सकता है, पंजाब में अभी भी ये मिनिमल जो एज है वो 16 साल है, और 16 साल तो एडल्ट नहीं होती, आपका शनाख्ती कार्ड भी नहीं बना होता, आप बच्चे ही हैं बाय एवरी डेफिनेशन ऑफ द वर्ल्ड। तो क्या उस वक्त राइट्स हैं? 16 साल की बच्ची अगर घर से भागे और वो शादी कर ले तो फिर पेरेंट्स के, गार्डियंस के क्या हुकूक हैं ऐसी सिचुएशन में? बिल्कुल आप सही मेंशन कर रही हैं कि एज जो है वो डिफरेंट प्रोविंसेस में डिफरेंट है, और हम इसकी कानून साजी लेजिस्लेशन पे मैं लॉ मिनिस्टर साहब के साथ काम कर रही हूँ कि एक यूनिफॉर्म एज है तमाम प्रोविंसेस में। द बिग फैसलाबाद केस ऑफ गर्ल टॉर्चर, 12 साल माइनर गर्ल बड़ा हाईलाइट हुआ, उसकी कॉम्प्रोमाइज हो गया है। विक्टिम्स, द गर्ल फैमिली ने कॉम्प्रोमाइज कर लिया है विद द कल्प्रिट, मतलब उनका आपस में सुलह हो गई है। एंड अब हम अकेले केस लड़ रहे हैं बिकॉज वी फाइल द FIR, हम कंप्लेनेंट बने चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो पंजाब, हम अकेले उस केस को फाइट कर रहे हैं। जो मेन विक्टिम है वो दे मूव्ड आउट ऑफ द केस। हमें 90% केसेस में यही आता है कि कॉम्प्रोमाइज हो जाता है, और क्यों होता है? क्योंकि बहुत ज्यादा गुर्बत है, लोग पैसों के बदले में कॉम्प्रोमाइज की सिचुएशन। अच्छा, कोई जैसे हम शादी के लिए मिनिमल एज करते हैं सारा, क्या कोई कानून साजी नहीं हो सकती कि मिनिमल एज बना दी जाए जिससे छोटा बच्चा कहीं मुलाजिम नहीं हो सकता? व्हाट अबाउट चाइल्ड लेबर? हम इस पे अभी तक स्ट्रगल कर रहे हैं। बहरहाल जी, एक कॉलर हमारे साथ है, उनसे भी बात कर लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी, कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? जाहिद बोल रहा हूँ मैडम, लाहौर से। जी जाहिद साहब, क्या कहेंगे? मैं ये कह रहा था कि बच्चों का अपने मौजू जो आज स्टार्ट किया है, बड़ा अच्छा मौजू था, मैं इससे बात करना चाहता हूँ। जी फरमाइए। मैं कह रहा था कि बच्चों के साथ रिलेशन जो होती है ये ऐसी होनी चाहिए जिस तरह आप मोहब्बत वाली रिलेशन जो होगी ना, वालिदैन बराबरी पे रिलेशन रखते हैं। आका जी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह अपने नवासों के साथ मोहब्बत रखते थे, इस तरह की मोहब्बत, इकट्ठे मोहब्बत रखें, इकट्ठे बैठें, इकट्ठे बात करें, कभी बच्चे के ज़हन में इस तरह की बात नहीं आएगी कि मैं घर से भागूं। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। इसके अलावा आपने बहुत शुक्रिया। इसके अलावा आपने बहुत अच्छी बात की कि आपकी कम्युनिकेशन लाइन और मोहब्बत का, दोस्ती का रिश्ता होना चाहिए। आलिया भाभी, कई दफा बच्चों को वरगलाने वाले कैरेक्टर्स भी हमारे इर्द गिर्द होते हैं, पेरेंट्स को किस बात पे मोहतात होना चाहिए?
میں بچیوں کے لیے ایک بات کر دوں، کیونکہ جو سوشل میڈیا اور جو نیٹ کا دور ہے اس میں بچیوں کو بہت زیادہ ورغلایا جاتا ہے اور انہیں گھر سے نکالا جاتا ہے. اس میں عام طور سے شادی کا جھانسا دیا جاتا ہے. وہ کیسز جس میں شادی ہو جاتی ہے، نکاح ہو جاتا ہے، اس میں نکاح نامہ بھی بچیوں کے پاس نہیں ہوتا، وہ بھی اس آدمی کے، اس لڑکے کے پاس ہوتا ہے. تو اس طرح سے جو بچیاں نکلتی ہیں، کیونکہ ہم جب چھاپے مار کے یا ان کو پولیس کے تھرو جا کے اور ان کو نکالا ہے، بازیاب کروایا ہے جبری پروسٹیٹیوشن کی بچیوں کو، تو ان میں موسٹلی بچیاں وہی تھیں جن کو جھانسا دے کے وہاں سے نکالا گیا، اپنے گھر سے نکلی اور جھانسا دیا شادی کا، پھر اس کے بعد جہاں ان کا ذہن ہوتا ہے کہ انہیں فائنلی کہاں پہنچانا ہے وہ وہاں پہنچ جاتی ہیں. اس کے بعد جو تکلیف میرے ادارے کو ہوتی ہے وہ یہ کہ جب ہم ان کی فیملی کو ڈھونڈتے ہیں تو عورت کے ساتھ یا بچی کے ساتھ جب ایک دفعہ زیادتی ہو جاتی ہے تو پھر اس کی فیملی اس کو اون نہیں کر رہی ہوتی. تو اگر آپ اس چیز کو اس طرح سے لے کر چلیں گے تو بچیاں مستقل ان کا استحصال ہوگا. اول تو بچیوں کے سامنے ساتھ کمیونیکیشن بہت زیادہ، بچیاں لڑکے جو بھی ہیں بہت زیادہ کمیونیکیشن رکھیں، لیکن جو فینٹیسی کی دنیا ہوتی ہے لڑکی بہت جلدی اس چیز میں آ کے باہر نکلتی ہے. اس کو وہ سبز بات، میں نے تو ایسے بھی کیس دیکھے ہیں کہ ایک بچی اپنے انٹیریئر سندھ سے نکل کر آئی، وہ لڑکا وہ آدمی کراچی میں رہتا تھا، تو جب وہ اتری ہے بس سے تو سامنے ایک آدمی نے کہا کہ میں ہی تمہیں کال کرتا تھا، تو وہ خوفزدہ ہو گئی. اس نے کہا تم وہ نہیں ہو، تمہاری آواز سناؤ. وہ دور گیا ہے، وہاں سے اس نے کال کیا، آواز سن کے پتا چلا اس بیچاری کو کہ وہ آدمی وہی تھا جس کی فینٹیسی میں وہ آئی ہے. بہت بڑا ایک المیہ ہے اور اس پہ انٹرنیشنلی تو بہت کام ہو رہا ہے. صوبیہ آپ کی طرف آنا چاہوں گی. ایڈولسنس اور خاص طور پہ ٹین ایج، یہ ایسی عمر ہوتی ہے جب بچیوں کو اور لوگوں کو، ویسے بھی لڑکوں کو بھی اٹینشن کی بہت عادت ہوتی ہے. اور دیکھا یہ گیا ہے کہ آج کل کیونکہ ڈیجیٹل دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، آن لائن دوستیاں بہت ہو رہی ہیں، جس میں بالکل انہوں نے یہی صحیح کہا کہ جو پریڈیٹرز ہوتے ہیں، ان کے لیے کوئی اور لفظ نہیں، یہ سیکجول پریڈیٹرز ہوتے ہیں جو جا کے پریٹینڈ کرتے ہیں، فیک آئی ڈیز اپنی بناتے ہیں جس میں اپنے آپ کو کوئی بہت ہی ینگ عمر کا، 9 عمر کا لڑکا شو کرتے ہیں جو کہ اس بچی کی ہی عمر کا ہے، لیکن دوستی کر کے ورغلا کے کسی طرح اس کو گھر سے باہر نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. صوبیہ، ہاؤ کین پیرنٹس بی مور اٹینٹو ٹو دس؟ اس کو کیسے وہ دیکھ سکتے ہیں اور ہینڈل کر سکتے ہیں؟ اچھا، پیرنٹس کو سب سے پہلے تو دیکھیں جو کرنا ہے وہ بچوں کی ایکٹیویٹیز پہ نظر رکھنا ہے. ہمارے ہاں پیرنٹس اتنے کیئرلیس ہوتے ہیں کہ بچہ سوشل میڈیا پہ ہے، بچہ کمپیوٹر یوز کر رہا ہے، اس کی ایکٹیویٹیز کیا ہیں، اس کے کون فرینڈز ہیں، تو ہمارے یہاں کوئی مانیٹرنگ نہیں ہوتی ہے. تو میں یہ پیرنٹس کو کہنا چاہوں گی کہ اپنے بچے کی ہر ایک ایکٹیویٹی کو مانیٹر کریں. اسکول میں اس کے کون فرینڈز ہیں، اسکول کے باہر کون فرینڈز ہیں اس کے، سوشل میڈیا پہ وہ کن لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتا ہے. آپ کے پاس اپنے بچے کا پاسورڈ ہونا چاہیے، لیکن اتنی ٹرانسپیرنٹ چیزیں ہونی چاہیے. کمپیوٹر ہے، لیپ ٹاپ ہے، وہ گھر کی کسی ایسی جگہ پہ یوز کریں بچے. دے شوڈنٹ بی الاؤڈ کہ آپ گھر میں ایک روم میں کنفائنڈ ہو کے آپ اسے یوز کریں. اور ڈیوائس کے لیے، پرسنل ڈیوائس اور گیجٹ کے لیے کیا عمر ہونی چاہیے صوبیہ؟ خاص طور پہ اب چھوٹی سی بچی 12-13 سال کی ہوتی ہے، وہ فون ڈیمانڈ کرنے لگتی ہے، اسمارٹ فون چاہیے ان کو، کیا کہیں گی آپ؟ دیکھیں، ابھی جو بیسیکلی دور ہے کہ اس میں ہوتا ہے کہ بعض اوقات بچے ہیں اسکول میں ہیں، کالج میں ہیں، بعض اوقات پیرنٹس کو کال کرنی پڑ جاتی ہے تو پیرنٹس دے دیتے ہیں موبائل. بٹ آئی تھنک کہ جب دا چائلڈ اسٹیپس انٹو کالج نا، جب کالج لائف میں گیا ہے، وہ 16 سال یا 17 سال کا ہے، تو تھوڑا بہت وہ آپ کہیں کہ اس کی تھنکنگ میچور ہو چکی ہوتی ہے، تھوڑا وہ ڈیسیژن لینا جانتا ہے. اچھا، اس میں ایک بہت امپورٹنٹ اینگل جو میں آپ سب کے سامنے رکھوں گی کہ بچوں سے کبھی غلطی بھی ہو جاتی ہے اور کبھی کبھار اس چھوٹی سی غلطی کو لوگ بلیک میلنگ پوائنٹ بنا کر بچوں کو استعمال کرتے ہیں. ایسے سچویشن میں اپنے بچے کا ساتھ دیں. کالر سے بات کرتے ہیں اینڈ دین ویل ٹیک اے بریک. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی دیکھیں، ماشاء اللہ فرسٹ آئی وڈ لائک ٹو مطلب اپریشیٹ کہ آپ لوگ بھی ماشاء اللہ ٹاپکس بڑے اچھے لے کے آتے ہیں. سیکنڈلی آئی وڈ لائک ٹو سے کہ جو آپ لوگوں نے آج کا ٹاپک ہے بچے کیوں جو ہے گھر سے فرار ہوتے ہیں، وجہ یہ ہوتی ہے کہ موسٹلی جو آج کل ہے پیرنٹس ہیں وہ زیادہ انوالو ہو گئے اپنی ایکٹیویٹیز میں، اپنے سوشلائز کرنے میں. وہ یہ بھول گئے ہیں کہ ہماری جو فرسٹ پرائیورٹی ہے وہ گھر ہے اور بچے ہیں. وہ بچے جو ہیں اور بچوں کی کیا مطلب صبح سے لے کے رات تک کیا ایکٹیویٹی ہے اور ان کو کس ایکٹیویٹی میں لگایا گیا، اگر وہ فارغ ہوتے ہیں تو اس فری ٹائم میں وہ کیا کر رہے ہیں. اگر پیرنٹس نے یہی دیکھنا چھوڑ دیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کیونکہ 1000 طرح کے لوگ آپ کے ساتھ ہیں، بہت سارے فرینڈز ہیں آپ کے ساتھ، تو وہ فرینڈ جو ہے آپ کو کس چیز میں لگا لیتے ہیں اور کیا دکھاتے ہیں اور کیا باتیں کرتے ہیں. تو اگر آپ کا انٹریکشن بچوں کے ساتھ اسپیشلی پیرنٹس کا، مدر کا یا فادر کا بھی، دونوں کا ہی اوبیسلی دونوں کا ہی رول ہوتا ہے اس میں، لیکن مدر کا یہ رول ہوتا ہے کہ ایز اے فرینڈ وہ بچوں سے وہ کرے، فادر کا بھی اوبیسلی. نو پوائنٹ ویل ٹیکن کہ آپ اپنے بچوں سے دوستی کریں اور ان پہ نظر رکھیں. اور نظر صرف اس لیے نہیں کہ آپ ان کو گارڈ کر رہے ہیں یا آپ نے ان کو ڈانٹنا ڈپٹنا ہے. بہت ساری سچویشنز ہیں. اگر آپ بچے کی فورسفلی شادی کر رہے ہوں گے ینگ ایج میں، ہو سکتا ہے وہ نالا ہو جائے، they want to run away. پھر
दूसरी जो सबसे बड़ी बात कि बच्चे से अगर नासमझी में कोई गलती हो गई है, कोई नाजेबा तस्वीर उसने एक्सचेंज कर ली है, कोई पहले बात कर ली है, कोई ऐसा लूप होल जिसकी वजह से वो ब्लैकमेल हो रहा या हो रही है, दैट इज द आज की गुफ्तगू बहुत टफ है और मैं सल्यूट है मेरे पैनल को बिकॉज दे ब्रिंगिंग इन सो मच इनसाइट टू इट। लेकिन अब एक बड़े अहम पहलू की तरफ आते हैं कि जब बच्चे लापता थे, अगर उनका पता चल जाता है तो कितनी फैमिलीज हैं जो वापस आना चाहती हैं। सारा शुरुआत आपसे करना चाहूंगी। आपने कहा कि 80% तो बच्चे ही वापस नहीं जाना चाहते, 5% 10% ऐसे वालिदैन होंगे जो अगर बच्ची किसी बहुत ही अनफॉर्चुनेट सर्कमस्टांसेस में रह चुकी है उसको वापस नहीं लेना चाहते, वो अपनी इज्जत और अपनी रुसवाई का मामला को समझते हैं। फिर ऐसे बच्चों का होता क्या है? वंस यू रेस्क्यू देम तो उसके बाद के क्या मामलात हैं? क्या रियासत उनकी जिम्मेदारी लेती है? फलाही इदारों की तरफ आप उनको भेजते हैं? व्हाट्स द नेक्स्ट स्टेप? ओके, जब ऐसा वाकया पेश आता है और हम बच्चे को रेस्क्यू कर लेते हैं और फिर वट एवर रीजन द पेरेंट्स डोंट वांट टू टेक द चाइल्ड या बच्चा नहीं जाना चाहता, तो हम उसको अपने पास रखते हैं। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो पंजाब में हमारे 8 सेंटर्स हैं अभी, और हम 13 और बनाने जा रहे हैं इस साल इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर। सही। तो ये बच्चे हमारे पास रहते हैं। अब क्या होता है, ये बच्चे जो है ये ट्रॉमा का शिकार होते हैं, ये मेंटली दे नॉट नॉर्मल, तो इनकी सबसे पहले हम साइकोलॉजिकल काउंसलिंग करवाते हैं। वी हैव अ होल टीम ऑफ साइकोलॉजिस्ट, तो इनकी एवरी डे काउंसलिंग होती है। फिर इनको एक अच्छा एनवायरनमेंट दिया जाता है जहाँ दूसरे बच्चे भी हेल्प करते हैं इनकी, बिकॉज हमारे ब्यूरो में और भी बच्चे रह रहे हैं, वी हैव मोर देन 1000 चिल्ड्रन लिविंग, तो वो दूसरे बच्चे इनकी हेल्प करते हैं एंड ब्रिंगिंग देम बैक टू लाइफ। स्पेशली जो अब्यूज विक्टिम होता है ना सिद्रा, दैट इज वेरी डिफिकल्ट, मतलब वो एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। एक तरह से उस बच्चे का बचपन तो उससे छिन चुका है ना सारा, यानी जो कुछ उसने देख लिया, एक्सपीरियंस किया, ही इज नॉट अ चाइल्ड और शी इज नॉट अ चाइल्ड एनी मोर। तो ये बड़ा एक मेरे ख्याल में तकलीफदेह अमल होगा। लेकिन फराद, इसमें एक बच्चे के अपने क्या कानूनी हकायक हैं और क्या कानूनी हुकूक मौजूद हैं उसके पास? देखिए, बच्चे के पास इट्स द स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान कि उसको पहले पेरेंट्स जो हैं पूरे तरीके से उसकी जो भी जरूरियात है उसको पूरा करें। जैसे हमारा गार्डियन एंड वार्ड एक्ट जो है वो पूरा के पूरा आप देखते हैं कि जो सेपरेटेड फैमिलीज हैं उसके अंदर भी बाप के अगेंस्ट उसका पूरा नान नक्का और पूरा उसके जो पैम्पर के हवाले से जो सारा सीक्वेंस है वो प्रोवाइड करती है। उसके बाद अगर वो पूरा ना करे तो उसके बाद फिर स्टेट एजेंसीज हैं और ऐसे इदारे हैं जो लेकिन मैं पूछना चाहूंगी फरहाद के स्टेट हमारी, रियासत हमारी ऐसे वालिदैन के खिलाफ पर्चा क्यों नहीं काटती? यानी अभी भी जैसे यहाँ पे फैसलाबाद का केस डिस्कस हो रहा था, जी कॉम्प्रोमाइज हो गया, आपने बच्चे को पैसा बनाने की मशीन बनाया हुआ है, उसको अपने कामों के लिए, अपने जराए के लिए, आप जराए आमदनी के लिए आप कहीं पे भी छोड़ देते हैं। क्या ये वालिदैन फिट भी हैं टू टेक केयर ऑफ अ चाइल्ड? उनके खिलाफ रियासत पर्चा क्यों नहीं काटती? मैं छोटी सी गुजारिश करूंगा आपके प्रोग्राम में, क्योंकि टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है। लेकिन सबसे पहले बात है, अभी आपको सारा बता रही थी कि जिन्होंने FIR दर्ज करवा दी उस शख्स के खिलाफ उसको मुलाजमा और उसकी फैमिली ने उसको तशद्दुद का निशाना बनाया। काइंडली आप पूछ सकती हैं कि इन्होंने उस पेरेंट्स के खिलाफ FIR दर्ज करवाई जिसने उस घर में उसको बच्ची को रखवाया था, एक अंडर एज माइनर गर्ल को, जो कि हमारा स्टेट के कवानीन मौजूद हैं कि वो इस तरीके से उसको वहां पे नहीं रखवा सकते थे। देखिए, जब स्टेट एजेंसीज अपना किरदार अदा नहीं करेंगी, स्टेट की एजेंसीज पे मुश्तमिल है ना, स्टेट कोई एक फर्द का नाम तो नहीं है, जब तक ये अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी नहीं करेंगे उस वक्त तक ये मसला हल नहीं हो सकता। लेकिन एक चीज सिद्रा में एक टॉपिक जिसमें मैं बात करना चाहता हूँ, जो हमारी कम उम्र की शादियों के हवाले से, जिन्हें हम रनअवे मैरिजेस कहते हैं, जिससे हमारी हाई कोर्ट्स की प्रेमिसेस जो हरे में और रोज वाकयात हैं कि एक तरफ से लड़की को जो उसको ले जाता है बहला फुसला के शादी करके वो घसीट रहा होता है, और दूसरी तरफ से उसके माँ बाप उसको खींच रहे होते हैं, और हमारे माशरे का एक इतना भयानक चेहरा जो सामने आ रहा है उसकी बात हमें पड़ेगी। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आज आपको 4, 5, 6 साल के बच्चे को फोन देना पड़ रहा है फॉर ऑनलाइन क्लासेस, और ये कोरोना के जो पोस्ट कोरोना इफेक्ट आने की वजह से इतनी जिंदगी मुश्किल हो गई है लोगों की, लोग इतने मसले में गिर गए हैं कि अब फैमिली बॉन्ड जो हुआ करता था, जो घर की तरबियत थी, उसका बहुत बड़ा फुकदान होता जा रहा है कि पेरेंट्स का और बच्चों का लाइजॉन जो है वो खत्म होता जा रहा है। देखिए, ये पासवर्ड ले लेने से, फेसबुक का चेक कर लेने से मसला हल नहीं होगा। हमारा मेन है कि हमें अब पेरेंट्स को, क्योंकि अब वो दौर नहीं है कि घर के अंदर एक फोन होता था
और वो फोन। बिल्कुल सही कह रहे हैं फरहाद। अब क्योंकि मेरे पास आखिरी 2 मिनट है, ये गुफ्तगू मैं आलिया भाभी के पास भी लाना चाहूंगी। आलिया भाभी क्या कहेंगी? बच्चे को बरखलाया, चला गया, फरार हुआ वो बच्चा जब वापस आना चाहता है, क्यों नहीं वालिदैन अपनाते? यानी ये बात हजम भी नहीं होती कि अपने लख्त जिगर को इतने दिनों बाद देखने के बाद भी दिल नहीं पसीजता। माशरे का खौफ होता है कि माशरा क्या कहेंगे और लोग क्या कहेंगे। और मैं ये बताऊं कि जो बच्चे इस तरह से बाजियाब करा के अगर इदारे में भी आते हैं, मेरे इदारे में भी आते हैं, तो इदारे के पास कोई अथॉरिटी नहीं है कि हम उन बच्चों को रोक सकें। कोर्ट के थ्रू माँ बाप लेकर जाते हैं और कोर्ट उन बच्चों को, चाहे माँ या बाप कोई भी प्रोस्टिट्यूशन करवा रहा हो या बेच रहा हो या कहीं चाइल्ड लेबर के तौर पर रख रहा हो, इदारा नहीं रोक सकता। और दूसरी बात कि हमारे पास हम बच्चों का कंपैरिजन बहुत करते हैं अपने घर में, अपनी ही औलाद में कंपैरिजन करते हैं। अपनी औलाद से कभी भी वो वादा ना कीजिए जो आप वफा ना कर सकें। मेरे पास वो बच्चियां भी निकल कर आई हैं जिन्हें कहा गया कि हम तुम्हें पढ़ाएंगे, और जब पढ़ाने का वक्त आया तो भाई को तरजीह दी गई या शुरू से भाई को, तो उनके अंदर एक अजीब सा कॉम्प्लेक्स, अजीब सी इनसिक्योरिटी पैदा हो गई, जिसमें उन्हें ये लगा कि माँ बाप मुझसे प्यार नहीं करते, माँ बाप मेरे भाई से ज्यादा प्यार करते हैं। तो अपने बच्चों को सबको प्यार कीजिए, ये औरत और लड़का और लड़की डिस्क्रिमिनेशन ना कीजिएगा। एब्सोल्युटली आलिया भाभी, बहुत अहम बात है, बल्कि इनफैक्ट दैट्स गिवन मी एन आइडिया। मैं अगले 1-2 रोज के बाद ये टॉपिक जरूर उठाऊंगी। ऐसे माहौल और ऐसी सिचुएशन जिसमें बच्चा अपने आप को गैर महफूज और ऐसा समझता है जैसे उससे कोई प्यार नहीं करता। हर बच्चे ने जिंदगी में कभी ना कभी ये नारा लगाया है कि मुझसे तो कोई प्यार ही नहीं करता, लेकिन कब ये आपके लिए खतरे और अलार्म की घंटी होनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया सारा, फरहाद, सोबिया और आलिया भाभी हमारे साथ मौजूद होने के लिए। ये ऐसे टॉपिक्स है जिस पर जितनी बात की जाए वो कम है, क्योंकि ये आगे ही फैलाना, लोगों को इसकी तरफ मुतवज्जो करना बहुत अहम है। इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज।